अस्सलामुअलैकुम, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, कल तक एक पेज पर रहने वाले आज अपने सफ़े उलटना पलटना शुरू हो गए हैं। इत्तेहाद के लिए उम्मीदवार बदले जा रहे हैं। पंजाब में मरकज रखने वाले सिंध से सीटें निकालने की बातें कर रहे हैं और सिंध की जमात का टैग रखने वाले पंजाब में कदम जमाने की बातें कर रहे हैं। कहीं पुराने इत्तेहाद छोड़कर नए गठजोड़ बनते दिखाई दे रहे हैं तो कहीं पुरानी वफादारियों के टैग अलग करके नए अहदो पैमा किए जाने की रिवायतें जन्म ले रही हैं। 16 माह इकट्ठे एक पेज पर रहकर हुकूमत करने वाले अब गुड कॉप बैड कॉप की पॉलिसी पर उतर आए हैं। पाकिस्तान पीपल्स के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी अपने वालिद से कह रहे हैं कि अगर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलती तो मेरे हाथ खोल दें, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद खुर्शीद शाह कहते हैं कि अगर बिलावल के हाथ खोल दिए गए तो सियासत फिर से 80 की दिहाई पर जा खड़ी होगी। नून लीग जो कि पीटीएम हुकूमत के 16 माह की असल बेनिफिशरी कही जा रही है, वो पीपी की बातें सुन तो रही है मगर जवाब देने की जानिब नहीं आ रही। हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो ये तक कह दिया है कि निगरान हुकूमत भी नून लीग की ही हुकूमत है, मगर उसके बावजूद भी नून लीग की जानिब से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ कोई बयानिया उगलता नजर नहीं आ रहा। इसका मतलब है कि नून लीग की मुकम्मल तवज्जो अपने कायद नवाज शरीफ की वापसी पर लगा रखी है और नवाज शरीफ की वापसी जो है उसकी तारीख भी दे दी गई है। नवाज शरीफ अपनी वापसी और दोबारा हुकूमत बनाने से मुतालिक इतने कॉन्फिडेंट हैं कि वो अपने कारकुनान को कह रहे हैं कि वो लिख कर दे सकते हैं कि इलेक्शन नून लीग ही जीतेगी। अपना पॉलिटिकल कैपिटल हमने कुर्बान किया है और लेकिन पाकिस्तान को बचाने के लिए हमने एहतमाम किया, उसके लिए उसकी प्राइस भी हमने पे की है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आप ही को उसका इनाम देगा और आप इंशाअल्लाह इलेक्शनों में कामयाब भी होंगे। ये मैं आपको लिख कर देता हूँ, ये मेरी बात आप नोट कर लें। पहले नून लीग के रहनुमा ये दावे कर रहे थे कि नवाज शरीफ की वापसी की गारंटी मिल चुकी है, जबकि अब नवाज शरीफ इलेक्शन जीतने और हुकूमत बनाने की गारंटी लिख कर देने को तैयार है। हमारे मुल्क में कौन सा सियासतदान कब जेल से बाहर आएगा, कब डील करके मुल्क से बाहर चला जाएगा, सबको सब पता चल जाता है। इलेक्शन होने से पहले बता दिया जाता है कि किस जमात की हुकूमत आनी है और कौन मोस्ट फेवरेट है, मगर नहीं बताया जाता तो सिर्फ ये कि अवाम को रिलीफ कब मिलेगा, अवाम के लिए सेहत की सहूलियात नापैद क्यों होती जा रही हैं, तालीमी मयार क्यों गिरता जा रहा है और हमारी अदालतें इंसाफ के बैनुल-अक़वामी नंबर 139वें नंबर पर आखिर कैसे आ गई, हम करप्शन के इंटरनेशनल इंडेक्स पर 140वें दर्जे पर कैसे पहुंच गए और हमारे सरप्लस रहने वाले रियासती इदारे आज खसारे की वजह से शट डाउन क्यों होते जा रहे हैं, कोई नहीं बताएगा। क्योंकि यहाँ सारा हिसाब किताब अपनी बारी लाने और दूसरे की बारी वक्त से पहले खत्म कराने के गिर्द घूम रही है। अवाम को रिलीफ देने के लिए कुछ किया ही नहीं जाता और ये जो कर रहे हैं ये सिर्फ अपने लिए कर रहे हैं। इसमें अवाम जिनसे वोट लेना है उनको तो एक पेज पर कभी शामिल किया ही नहीं जाता। इस पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा कैसर अहमद शेख साहब, इनके साथ साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मौजूद है हमारे साथ तैमूर तालपुर और सीनियर एनालिस्ट इरशाद भट्टी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। तीनों का बहुत शुक्रिया। तैमूर तालपुर साहब, मुझे बताएं कि ये लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है, एक पेज लेवल प्लेइंग फील्ड, मुझे बताएं जरदारी साहब, बिलावल साहब, वो खुद एक पेज पर हैं इलेक्शन मिलने या ना मिलने के मामले पर? बहुत बहुत शुक्रिया फरवा। लेवल प्लेइंग फील्ड की जब आप बात करते हैं तो दो चीजें बेसिकली हमारे जहन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास आती हैं। एक, जो पिछला इलेक्शन 2018 का गुजरा उसमें किस तरह से ज्यादती की गई, ना कि सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ पर नून लीग के साथ भी, और जो उससे पहले इलेक्शन में जाते तो तब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ काफी एक अनोखा रवैया रहा। अब ये सारी चीजें सामने देख के फिर इलेक्शन आ रही है और फिर हम जब डिफरेंस देखते हैं कि सिंध में क्या हो रहा है, पंजाब में क्या हो रहा है, केपीके में क्या हो रहा है, आप जो पुरानी डेवलपमेंट स्कीम्स होती हैं वो कभी भी कोई भी केयर टेकर हुकूमत या इलेक्शन कमीशन बंद नहीं करता है। आज भी उसी तरह से केपीके, पंजाब, बलूचिस्तान, हर जगह पर वो स्कीम्स आपकी जारी है और सिंध के सूर में जो पुरानी स्कीम्स थी वो ऑनगोइंग स्कीम रोक दी जाती हैं। तो फिर ये क्या लेवल प्लेइंग फील्ड हुई? आज आपके जितने भी सूबे हैं उनमें कहीं भी रिसेंटली कोई
तब्दीलियां, कोई तकर्रियां, कोई ट्रांसफर पोस्टिंग एज सच आपको नजर नहीं आती। पर अगर आप सिंध को देखते हैं तो सिंध के सूबे में आपका आईजी चेंज किया गया और एक इंपोर्टेड आईजी पंजाब से हमें लाके दिया गया। हमारा चीफ सेक्रेटरी चेंज किया गया, फिर एक इंपोर्टेड चीफ सेक्रेटरी पंजाब से लाके सिंध में दिया गया। क्या सिंध में कॉम्पिटेंट ऑफिसर्स नहीं है जो आईजी और चीफ सेक्रेटरी बन सकते हैं? क्या इतना फर्क है हमारे यहाँ बाकी सूबों की सियासत में और एज पर पॉलिसी? लेकिन साहब ये तो हो गई, आप लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं, मैं लेवल प्लेइंग फील्ड पर भी आ जाऊंगी, लेकिन मैंने सवाल इनिशियली ये किया था कि जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो साहब जो है वो एक पेज पर क्यों नहीं नजर आ रहे हैं? देखिए, जरदारी साहब का जो एक्सपीरियंस है वो हमें हर वक्त काम आता है। हमें तो क्या, हमारी बाकी जो जमातें कोलिशन हमारे साथ रही, नून लीग को भी उनसे हमने फायदा हासिल करके दिया। बिलावल साहब भी उनसे फायदा लेके दे रहे हैं और चेयरमैन बिलावल खुद यंग हैं, करिस्मेटिक हैं, एक्टिव हैं। आप हर जगह पे देखते हैं, पूरे सिंध, पंजाब, हर जगह का बलूचिस्तान की वो दौरे करते आ रहे हैं। तो इनका एक बड़ा जबरदस्त मिक्स एंड मैच है जिससे इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान के फ्यूचर को आप बेहतर होते हुए देख रहे हैं और इंशाल्लाह ताला देखेंगे जब वो प्राइम मिनिस्टर बनेंगे। जहां पर उन दोनों के एक पेज पर होने की बात है तो आपने खुद ही देख लिया कि चेयरमैन साहब ने यही बात की कि अगर मेरे वालिद साहब मेरे हाथ खोल दें, यानी कि साथ मिलकर बैठकर काम कर रहे हैं, एक के जहन और एक्सपीरियंस का फायदा ले और एक की यंग यूथ का हम फायदा ले रहे हैं, तो एक पेज पर हैं और इंशाल्लाह ताला एक पेज पर ही रहेंगे। जितने भी आज तक आपने देखा हुआ फैसले हुए सिंध हुकूमत के लिए, कोलिशन गवर्नमेंट के लिए, वो सारे चेयरमैन बिलावल और सदर जरदारी ने साथ बैठ के किए। ठीक है तैमूर साहब, मैं शेख साहब की जाने बढ़ने से पहले एक छोटा सा सवाल करूंगी, मैं चाहूंगी आप उसको मुख्तसर जवाब उसका दे दें। ये हाथ बांधे क्यों है जरदारी साहब ने? किस लिए बांधे? नौजवान शख्स, जज्बाती शख्स, नया एक प्लेयर जिसने कि बड़ी अच्छी तरह से 16 महीने एक जबरदस्त रोल प्ले किया एज अ फॉरेन मिनिस्टर और आके पूरे जो खित्ता था उसको पाकिस्तान के साथ मिला के करीबी ताल्लुकात और बेहतर ताल्लुकात सबके साथ पैदा हुए, जो कि इमरान नाजिर साहब खाना खराब करके चले गए थे हमारी फॉरेन पॉलिसी का। तो वो हाथ बंद नहीं है, वो जज्बात हैं जिनको कंट्रोल करके और सियासत आगे लेके जानी है। बड़ा क्लियरली आपने सुना होगा सदर जरदारी ने कहा है कि मेरे लिए अब सियासत सेकेंडरी है और प्राइमरी जो है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान की मईशत है, तो उसके लिए बैठ के साथ मिलकर इसी तरह से काम होगा। ठीक है, चलें, मैं शेख साहब अस्सलाम वालेकुम, मुझे शेख साहब ये बताएंगे क्या कर रहे हैं आप लोग? वाकई आप लोगों ने लेवल प्लेइंग फील्ड किसी और के लिए छोड़ी ही नहीं है। नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए आपको लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए थी, इमरान खान साहब सलाखों के पीछे वो लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए थी, पीटीआई खुड्डे लाल लग जाए उसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए थी, तो आपने तो लेवल प्लेइंग फील्ड ले ली, बाकी जमातों का क्या कसूर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरवा ऐसी बात नहीं है। देखिए, मैं आपको बताऊं, अभी जो पाकिस्तान है ना, जो इलेक्शन के बाद की हुकूमत होगी, अव्वल तो मैं ये नहीं देख रहा कि किसी एक भी पार्टी की थम्पिंग मेजॉरिटी होगी और वो खुद ही वो लेवल प्लेइंग फील्ड ले लेंगे। पीछे भी आपने 16 महीने देखे कि हमने सब कोलिशन में सबसे मिलजुल के बड़े ही एहसन तरीके से, ठीक है ना, दो मेंबर ज़्यादा थे, कोई एक भी इख्तलाफ नहीं हुआ ना। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने सबसे मिलजुल के सियासत की। अगली जो सियासत होनी है ना, क्योंकि उसमें तमाम पार्टियों को, मैं कहता हूं जो मुखालफिन, क्योंकि वो जो हम कहते रहे ना चोर डाकू, और वो हमने ज़ाया किया पिछले 5 साल। मैं देखता रहा कि किताबें चलती रही एक दूसरे के ऊपर, और जो असम्बली में ना हमने कोई ऐसा किरदार हमारा नहीं था जिससे हमारा मुल्क आगे बढ़। अभी आने वाले इलेक्शन से पहले हम सबको चार्टर ऑफ इकॉनमिक और मिलजुल के एक मुल्क की बेहतरी के लिए रास्ता बनाना है। हम सब ने मिलकर चलना है। पाकिस्तान वो नहीं रहा कि कोई एक। शेख साहब बड़ी अच्छी बात की है, लेकिन हिस्ट्री रही है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब भी आपके साथ चार्टर ऑफ इकोनॉमी या चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया है, आप लोगों ने हमेशा उनको जो है लेट डाउन किया है। ये भी आप लोगों के साथ जुड़ा हुआ है। नहीं, ये मैं 10 साल से तो लगातार हम देख रहे हैं एक दूसरे से तावन। आपने देखा कि 13 से 18 तक पाकिस्तान मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, पीपल पार्टी अपोजिशन में थी, लेकिन पीपल पार्टी और एक एमिकेबली हमारे तल्लुकात रहे जो कि पॉलिटिकल होने चाहिए जिस तरीके से। और वो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, कभी कोई इख्तलाफ इस किस्म का नहीं हुआ कि बड़ा वाज़ेह तौर पे। और उसके बाद अभी तो आपने देखा ये वाज़ेह तौर पे इख्तलाफ है। शेख साहब क्या बात कर रहे हैं? शेख साहब, ये वाज़ेह इख्तलाफ है कि वो कह रहे हैं कि आप लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है, हम लोगों को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही है। यहाँ तक कह देना कि जो निगरान गवर्नमेंट है वो नून लीग की गवर्नमेंट है, एक्सटेंशन है, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है?
नहीं, दूसरे दिन ही उन्होंने खुद ही कह दिया ना कि हमें कोई दीवार से नहीं लगाया जा रहा, हम भी फील्ड में हैं। खुद बिलावल साहब का ये है, मैं समझता हूँ इसको खामखा उछाला जा रहा है। और हम अकेले, मैं ये बता दूं आपको कि कोई भी पार्टी अगर ये समझेगी ना कि वो अब मुल्क जो है, मुल्क बहुत बड़ा, हमारा दुनिया का 5वां बड़ा आबादी का मुल्क है और इस वक्त हम बड़ी परेशानी और तकलीफ में हैं। हम सब ने मिलजुल के, मैं आपको बताऊं ना, हमें देखना है कि हम मुल्क में अपने अंदर कैसे तामन कर सकते हैं और पड़ोसियों के साथ भी किस तरह तामन रख सकते हैं, क्योंकि दुनिया पूरी में रीजनल ट्रेड होती है, हमारी एक्सपोर्ट है नहीं। हम ना बांग्लादेश तक हम पहुंच रहे हैं क्योंकि इंडिया और उस साइड पे, और ना इधर अफगानिस्तान से सेंट्रल एशिया तक। हम सिर्फ अमेरिका या यूरोप में तो एक्सपोर्ट नहीं कर सकते ना। जो इकोनॉमिक सूरत हाल हमारी है, हमें सारी दुनिया को इन्वाइट करना है अपने यहाँ। पहले चार्टर ऑफ इकॉनमी अपने अंदर करनी है। मैं कहता हूं जो पीटीआई है उसमें भी जो इन्वॉल्व थे किसी भी जुर्म में, वो तो छोड़ दीजिए, अदरवाइज पीटीआई को बिल्कुल मौका मिलना चाहिए इलेक्शन में हिस्सा लेने का। और हम चोर डाकू वाली सियासत बिल्कुल नहीं करते, ना करेंगे। जो पार्टी भी इलेक्शन में जीतती है, जो भी जीतेगी, उसको मिलजुल के, पाकिस्तान इसके बगैर अब आगे बढ़ ही नहीं सकता। सारी दुनिया आगे बढ़ गई और हम आपस में चोर डाकू करते करते क्या हुआ, आप देख रहे हैं 70 तक दुनिया पाकिस्तान की तरफ देख रही थी। हालांकि जो पाकिस्तान जिन इलाकों पे पाकिस्तान बना ना, अब तो हमारी अब हालत ही कुछ नहीं है ना। अब तो आप देखिए, आपके मुसलमान मुल्क भी जितने हैं अभी G20 में आए, वो इंडिया में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट वो बातें कर रहे हैं। बड़ी अच्छी आपने बात की है, बात आपने बड़ी अच्छी की है। मैं भट्टी साहब को इन्वॉल्व करूंगी। भट्टी साहब बड़ा मुस्कुरा के एंजॉय कर रहे हैं जवाबात को। भट्टी साहब, ये क्या होती है लेवल प्लेइंग फील्ड, और ये क्या होता है एक पेज पर आना? मतलब हमने जब से देखा है, जब से मैंने होश संभाली है, आपकी तो जरा होश आपने मुझसे काफी पहले संभाली भट्टी साहब, लेकिन एक पेज ही कभी नहीं मिला। लेवल प्लेइंग फील्ड कभी किसी को नहीं मिलती है, कभी फलानी को नहीं मिली जमात को, कभी फलानी जमात को नहीं मिली। कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, है क्या ये शय? बहुत शुक्रिया एक मरतबा फिर मुझे याद दिलाने का कि मैं तहरीक पाकिस्तान में शामिल था और कायदे आज़म का साथी था। और आप तो अभी हमारे बुजुर्गों में से हैं आप। ये कोई, आप तो अभी 9/11 के बाद पैदा हुई हैं, तो आपका और मेरा बड़ा लंबा अरसे का गैप है। दूसरी बात ये है कि आपके एक सवाल पे मैं कुर्बान जाऊं। आपका सवाल था कि बिलावल साहब के हाथ बांधे कब हैं न्याजी जरदारी साहब ने। हाँ। अब मैं उसमें उस सवाल में अगली मरतबा मेरे भाई तैमूर आएंगे ना जब उनकी बारी, तो वो इसका जवाब दें कि ये हाथ बंधे कब थे और हाथ बांधे किस रस्सी से थे, प्लास्टिक की थी कि ये दूसरी थी, ये जो चारपाइयों वाली होती है वो थी, या फिर हाथ बांध के तो कोई एग्रीमेंट हुआ था, साइन हुआ था कि यहाँ तक आपके हाथ बंधे हैं, यहाँ नहीं, या हाथ बंधाओ तकरीब कब होगी, और अगर हाथ खुलाओ तकरीब होगी तो वो कब होगी। ये इस पे अब कैसर भाई ने कहा कि 70 तक दुनिया हमें देख रही थी। सर उसके बाद फिर दुनिया ने हमें इसलिए देखना छोड़ दिया कि फिर हमने आपको देखना शुरू कर दिया। फिर आप लोग आ गए, फिर आप लोगों ने हमारा राज्य के सवा सत्यानाश किया। आपके एवनफील्ड, सरे महल, टीटी स्कैंडल्स, 35 अरब जाली अकाउंट्स, मनी लॉन्ड्रिंग, फिर ये शुगर, ये आटा गंदम, ये चीनी, इन्होंने हमें ऐसा राज्य के तबाह किया कि फिर दुनिया आज भारत चांद पर है, सूरज की तरफ उसका सफ़र जारी है। G20 पे वो मेज़बान है, कॉरिडोर वो कर रहा है, वो मिडल ईस्ट एंड यूरोप, और हम चंद 100 किलोमीटर का सी पैक हमसे संभले नहीं जा रहा। और हमारा हाल ये हो गया है कि आज भी हम आपकी कार्टूनिक फिल्मों में, टॉम एंड जेरी फिल्मों में, मिजाहिया फिल्मों में गुम हैं कि आज भी आपको लेवल प्लेइंग फील्ड चाहिए। आज भी आपको अगर लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली, जो हमारे सियासतदान हैं, जो हमारे जिनको हम वोट दे के असम्बलियों में भिजवाते हैं, तो साडा की हाल होएगा फिर भाईजान। साडे तो लेवल ही कोई नहीं रह गया, ना इस मुल्क का कोई लेवल रह गया, ना इस कौम का कोई लेवल रह गया। हमारे मसाइल क्या हैं? ये मुल्क बदतरीन सियासी बुरान में है, बदतरीन मुआशी बुरान में है, बदतरीन आइनी बुरान में है, बदतरीन अदालती बुरान में है। कौम रिकॉर्ड महंगाई में है, रिकॉर्ड बेरोजगारी में है, रिकॉर्ड गुर्बत में है। हमारे मसाइल क्या हैं? आलमी सतह पर हम तमाशा बन चुके हैं। चौथा बदतरीन पासपोर्ट हमारा है और हमें कोई वीज़ा नहीं देता।
ہمارے لوگ کشتیوں میں ڈوب ڈوب کر سمندروں میں مر رہے ہیں. ایک ہجرت تقسیم پاکستان کے وقت پاکستان میں ہوئی تھی اور ایک ہجرت اب یورپ میں ہو رہی ہے. اور ہمارے مسائل کیا ہیں؟ اندرونی نفرت، تقسیم. ہمارے مسائل کیا ہیں؟ آبادی بم یہ پھٹ رہا ہے. آبادی بم 24 کروڑ 60 لاکھ لوگ، اور معاشی اصلاحات ہو نہیں رہی. 200 سفید ہاتھی ہم پر مسلط ہیں. 16 طیاروں والا کوئی شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے. 16 طیاروں والا PIA رہ گیا ہے. 16 طیارے. کبھی کوئی ملک اسے روک لیتا ہے، کبھی کوئی ملک. ہمارے پیسے دو. صرف مجھے ایک منٹ بات کرنے دیے فروا، 1 منٹ بات کرنے دیے پلیز. یہ اس پہ یہ جو لذیذ اور مزیدار اسپائسی چیزوں پہ میں آ رہا ہوں. یعنی قرضے ہم اتار پائیں گے؟ کبھی لگ رہا ہے کہ قرضے اتار پائیں گے؟ کیپیسٹی چارجز بجلی کے اتنے ہیں کہ 3 روپے اگر آمدن ہوتی ہے 2 روپے ہم دے دیتے ہیں اس میں واپس ان کو بجلی گھروں کو دے دیتے ہیں. اور مافیاز، یہ ملک مافیاز کا ہے، طاقتوروں کا ہے، پیسے والوں کا ہے. اب ہماری پوری اس سیاست کی پوری حیثیت کیا ہے؟ مجھے تالپور صاحب سندھ کی کارکردگی پہ ایک پروگرام میرے ساتھ کر لیں. مجھے یہ کہ شیخ صاحب مسلم لیگ کی اس 15 مہینے کی بدترین کارکردگی پر ایک پروگرام کر لیں. آپ اس لیے آئے تھے نیب ختم کر دیں گے، EVM ختم کر دیں گے. آپ اس لیے آئے تھے نائلی ختم کر دیں گے. آپ اس لیے آئے تھے کہ ہم فقید المدار پاکستان اس لیے رہ گیا ہے کہ وہاں جلسے ہونے ہیں اور بس سارا. ہم کہاں ہیں بھائی؟ ملکوں سے اچھا. اور بات ان کی دکھ کی بات یہ ہے، تکلیف کی بات یہ ہے فروا، اور سب سے بڑی جو دکھ کی آخری بات ہے وہ یہ ہے کہ ملکوں سے تعلقات ٹھیک کرے تو فوج اور آرمی چیف، ملکوں سے پیسے مانگ کے لائے تو فوج اور آرمی چیف، سرمایہ کاری کے لیے کوئی کونسلیں بنائیں تو فوج، مافیاز کے خلاف کریک ڈاؤن کرے تو فوج، سرحدوں پر لڑے تو فوج، اندرونی حالات میں کام کرے تو فوج، معاشی اصلاحات بہتر کرے تو فوج، انتظامی حالات بہتر کرے تو فوج. تو یہ کیا ہے یار؟ کون سی لیول پلینگ فیلڈ چاہیے؟ اس طرح کرو، مل کر بیٹھو، 5 سال کے لیے 2.5 سال بانٹ لو. 2.5 سال میاں محمد نواز شریف صاحب حکومت کر لیں، 2.5 سال بلاول بھٹو کر لیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن مسائل حل کرو میرے. اب یہ کہانیاں ختم کرو، یہ افسانے ختم کرو. مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. مجھے ہاں بھٹی صاحب بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں. میں دونوں سے، اپنے مہمانوں سے، شیخ صاحب سے بھی اور تالپور صاحب سے بھی اس پہ جواب لینا چاہوں گی. لیکن بھٹی صاحب میں تھوڑے نال ایک گل کر، ہم ہمیشہ سیاستدانوں کو کوستے ہیں، سیاستدانوں کی بات کرتے ہیں. میں مانتی ہوں اس ملک میں سیاستدان اگر ٹھیک ہو جائیں تو یہ ملک طور کے رحم و کرم پر نہ رہے. لیکن کچھ چیزیں انتظامی ہوتی ہیں، کچھ چیزیں حالات کے طور پہ ہوتی ہیں. 70s تک کا ذکر کیا شیخ صاحب نے، تو مجھے بتائیں کہ جب مشرف صاحب نے آ کے دھاوا بولا اور شب خون مارا تو اس کی ذمہ داری کس پہ عائد ہوتی ہے؟ لیکن بہت ساری چیزیں ہمیں مل بانٹ کے کرنی پڑیں گی، بہت ساری چیزوں کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا، بہت ساری چیزوں پہ کام مل کے کرنا پڑے گا. لیکن اس مل کے بیٹھنے کو ہم لیول پلینگ فیلڈ کہتے ہیں اگر تو وہ سب کو ملنی چاہیے. لیکن اگر کسی کو نہیں مل رہی تو کیوں نہیں مل رہی، اور کسی کو زیادہ مل رہی تو کیوں مل رہی ہے؟ ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. تیمور تالپور صاحب، 16 ماہ آپ مسلم لیگ نون کے ساتھ تقریباً ایک پیج پر رہے، پھر پیج تھوڑا سا ادھر ادھر ہو گیا. تب لیول پلینگ فیلڈ کا ذکر بار بار نون لیگ کرتی رہی، آپ لوگوں نے تب اس کا تذکرہ کیوں نہیں کیا؟ میں آپ کی بات پہ آنے سے پہلے ذرا اپنے بھائی بھٹی صاحب کا بھی بات پہ کچھ بولنا چاہوں گا. ضرور. بڑا آسان ہے، آپ نے پورا ملبہ جب سے پاکستان بنا تب سے آج تک کا سیاستدانوں پر ایک سائیڈڈ پھینک کے اور اس کو ذمہ دار کر دیا. تو یہ میرے خیال سے بڑی زیادتی ہے. ہمیں دیکھنا چاہیے کہ سیاستدان ضرور کچھ غلط ہوں گے، کچھ صحیح ہوں گے، کچھ غلطیاں ہوئی ہوں گی، کچھ نہیں بھی ہوں، کچھ بہتری لایا ہوگا، کوئی بہتری نہیں لایا ہوگا. تو آپ سب کو ایک ساتھ اس طرح ایک کٹہرے میں کھڑی کر کے ایک فیصلہ سنانا تھوڑا بھٹی صاحب زیادتی ہوگی. آپ ذرا ضیاء الحق کی دہائی سے اس سے تھوڑا آگے پیچھے سے شروع کریں تو آپ کو اور بہت لوگ ملیں گے جو سیاستدان بدنام ہے، اس سے بہت زیادہ بدنامی کے کام، اس سے بہت بڑی زیادتیاں اس ملک پاکستان کے ساتھ، اس ملک کی معیشت کے ساتھ اگر آپ ہسٹری کھول کے دیکھیں آپ کو اور بہت ایسے کریکٹرز نظر آئیں گے جن کو بھی آپ کو نامزد کرنا چاہیے. اگر آپ ون سائیڈڈ پورے سیاستدان پہ ایک اتنا بڑا ملبہ گرا رہے ہیں تو ان کے ساتھ اور جو ملتے جلتے کریکٹرز تھے اور بھی بہت سارے ادارے تھے، آپ کی جوڈیشری نے کتنی بار زیادتی کی، آپ کی اور جگہوں سے کتنی بار زیادتی، اس کو بھی پلیز میرے خیال سے اکاؤنٹ فار کرنا بڑا ضروری ہوگا ورنہ بڑی زیادتی ہو جائے گی. اب آپ کا سوال فرما معاف کیجیے گا، آپ کیا کہہ رہی تھی؟
میں نے آپ سے پوچھا یہ تھا کہ 16 مہینے آپ لوگ ایک پیج پر رہے ہیں تو تب آپ کو یہ لیول پلینگ فیلڈ فورس ہی نہیں کر رہے تھے جو نون لیگ مانگ رہی تھی, اب 16 مہینوں بعد یہ لیول پلینگ فیلڈ آپ کو یاد آ گئی؟ دیکھیں فروا, بڑی سمپل سی اور کلیئر بات ہے. ہم لوگوں نے کولیشن حکومت ساتھ بنائی, ہم نے ایک کولیشن میں پوری کوشش کی کہ جس دلدل میں اس ملک کو پھینک دیا گیا تھا اس دلدل سے باہر نکالیں. بہت سی ایسی چیزیں ہوئیں جو ناممکن تھی. کافی لوگ سمجھتے تھے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ واپس ایک پیج پر آنا اور وہ ایگریمنٹ کرنا پاسبل نہیں ہے. بڑی محنت سے شہباز شریف صاحب نے, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے وہ پاسبل کر کے دکھایا. بہت سی ایسی چیزیں بھی ہیں جو ہم بہتری نہیں لا سکے, انفلیشن کو ہم کنٹرول نہیں کر سکے, اور وہ ایکسپیکٹڈ بھی نہیں تھا ہمارے پاس کرنا. ہمیں پتا تھا کہ ہم ایک بہت بڑا صحیح, ٹھیک ہے, تھوڑی سی ڈسٹربنس ہے. میں چاہوں گی میں یہی سوال, جی تیمور تالپور صاحب. آج بھی زرداری صاحب بھی بات کہہ رہے ہیں نا کہ پہلے پاکستان, اس کے بعد سیاست. اور آپ, میں بڑی بات تھوڑی, میں خود یہی دیکھ رہا ہوں جو شیخ صاحب نے بات کی کہ ہمیں آگے جا کے بھی یہی دیکھنا ہوگا کہ پاکستان کی بہتری کس طرف سے اور کیسے ہوگی. اگر پھر سے نون لیگ کو اور پیپلز پارٹی کو ساتھ بیٹھنا ہے, اس میں ملک کا فائدہ تو بالکل بیٹھے گی. تیمور تالپور صاحب مجھے بتائیں کہ پاکستان کی بہتری کس چیز میں ہے, پاکستان میں جمہوریت کی بہتری کس چیز میں؟ دیکھیے, پاکستان میں جمہوریت کی بہتری تو ہے, اس کو مینٹین کرنا ہے, پر بہت سے اور بھی آپ کے ایشوز آپ کو دیکھنے ہیں. جس طرح سے آپ کی جوڈیشری آ کے پارلیمنٹ کو بلڈوز کر رہی تھی, اس کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. جو آپ کے باہر کے ادارے آ کے آپ کی سیاست میں انٹرفیئر کرتے ہیں, ان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. اس ملک کی سوورینٹی کو آپ کیسے اوپر لے کے جائیں گے. سیاست, ڈیموکریسی خالی ایشو نہیں ہے, بہت سے ایشوز ہیں. سب سے بڑا ایشو آپ کا ہے. میں نے سوال یہ اس لیے کیا ہے کہ آپ بالکل ٹھیک کریں کہ پارلیمنٹ کو بلڈوز نہیں کرنا چاہیے یا پارلیمنٹ ہونی چاہیے. اب ظاہر ہے کہ لیجسلیشن کے لیے سارے وہاں پہ, لیکن پارلیمنٹ ہے نہیں نا اس وقت. مسئلہ یہی ہے. یعنی یقین کیجیے گا کہ ہم نے تو یہ کہنا چھوڑ دیا کہ 90 دنوں میں الیکشن کرا لیں یا ہونے چاہیے, کیونکہ ہمیں پتا ہونے چاہیے مگر ہو نہیں سکتے. نہیں, الیکشن انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ ہوں گے. 90 دن کے اگر اندر نہیں ہوئے تو بہت ان قریب اس کے ٹائم میں ہوں گے. اور بڑا ایک ابھی مثبت تھوڑا ہم نے دیکھا ہے رویہ الیکشن کمیشن کا. ان کے پاس یہ سیریسنس آ گئی ہے کہ الیکشن کو وہ زیادہ ڈیلے نہیں کر سکتے. ان قریب ساری پارٹیز کی میٹنگ بھی وہ منگوا رہے ہیں, اس میں بیٹھ کے بھی ہم سے بات کریں گے. اور یہ چیز کی ایک ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے, کیئر ٹیکرز کو بھی پتا ہے, جو بھی کرتے رہتے ہیں وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ مسئلے مسائل کیئر ٹیکر کے بس کی بات نہیں ہے. یہ جمہوری حکومت آنے کے بعد ہی ہوگا. تو 90 دن یا 120 دن, اس کے آگے پیچھے آپ کے انشاءاللہ تعالی الیکشن ضرور دیکھیں گے. اور مارچ میں جو ہے سینٹ ٹوٹنے سے پہلے آپ کی حکومت فارم ہو چکی ہوگی, جس کو بھی آنا ہوگا. تو یہ بات تو تیمور تالپور صاحب میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں, یہی بات تو نون لیگ بھی کہہ رہی ہے. وہ بھی کوئی یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ 2025 فروری میں الیکشن ہوں گے, وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ 2024 فروری میں ہمارے الیکشن ہو جائیں گے. تو اس میں پھر ایک پیج سے ہٹنے کی والی کیا بات ہے, یہ لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے والی کیا بات ہے؟ ٹھیک ہے, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ایک حد تک کہ جی بیوروکریسی اکھاڑ پچھاڑ کیا جا رہا ہے, فنڈز پنجاب میں یوز ہو رہے ہیں, سندھ میں نہیں ہو رہے, اس پہ ایک ڈیبیٹ کھولی جا سکتی ہے. لیکن اس لحاظ سے دیکھا جائے تو آپ لوگوں کو تو مکمل طور پہ لیول پلینگ فیلڈ بھی مل رہی ہے. نہیں, میں سمجھتا ہوں جب سارے صوبوں میں ایک ہی پالیسی چل رہی ہوگی, سارے صوبوں میں ایک ہی طرح سے ڈیولپمنٹ فنڈز چلائے استعمال کیے جا رہے ہوں گے, بیوروکریسی کو اس طرح سے ریشفل نہیں کیا جائے گا, تو پھر ایک لیول پلینگ فیلڈ آپ کے پاس آئے گی. ابھی میں اس لیول فیلڈ کو نہیں دیکھ رہا, پر امید رکھتا ہوں کہ یہ سیریسنس آنے کے بعد وہ لیول پلینگ فیلڈ آئے گی. اور میں بھٹی صاحب سے ایک اور معتبانہ گزارش کروں گا کہ میرے ساتھ پروگرام بھی کریں اور میرے ساتھ ایک سندھ کی وزٹ بھی کریں. جو سننے میں آتا ہے ویسا ہونے ہے نہیں. آپ کو ہم ایک زبردست روڈ رستوں کا انفراسٹرکچر دکھائیں گے. سندھ کے ہر ضلع کے اندر آپ کو جو ہیلتھ فیسلٹیز ہم دکھائیں گے, سندھ کے گاؤں میں میرے خیال سے آپ نے شاید پنجاب میں یا کے پی کے میں نہیں دیکھی ہوں گی. آپ کو فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی اگر میں ورکنگ اور مینگروز جو آج پوری دنیا جس کے گن گاری دکھاؤں گا, سندھ کی حکومت نے کوئی ایسا خراب کام نہیں کیا. شاید ہم نے کچھ کام دیری سے ضرور شروع کیا ہوگا, ہماری بس سروس کچھ لیٹ شروع ہوئی ہوگی, ہمارے کچھ کام 15 سال کے بجائے 10 سال پہلے سے شروع ہوگے, پر یہ بہت بہتری ہے جو مثبت چیز میں دکھانا چاہوں گا اور میں دکھاتا رہتا ہوں. ٹھیک ہے. شیخ صاحب مجھے بتائیں کہ ایک تاریخ دی ہوئی ہے, چلیں وہ تو لیول فیلڈ تو ہو گیا ڈسکس, لیکن ایک تاریخ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے, 21 تاریخ. تو مجھے بتائیں کہ یہ 21 تاریخ پر مہر لگ گئی ہے, واقعتاً نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں؟
جی 21 تاریخ کو بالکل ہمارا طے ہے اور میاں صاحب تشریف لا رہے ہیں, ان کا بہت بڑا ہم اجتماع کر رہے ہیں مینار پاکستان پہ. تو وہ لیکن بات یہ دیکھیے نا, بھٹی صاحب نے جو باتیں کی میں ایگری کرتا ہوں کہ ہم وہ رزلٹ نہیں دے سکے. پبلک کو جو فیسلٹیز تھی, جو کچھ ہم نے ان سے وعدے کیے تھے, جو ان کو دکھائے تھے ہم نے بڑے بڑے کہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے, وہ نہیں ہو سکا نا رزلٹ نہیں. ہمیں زیادہ ڈیبیٹ جو کرنی چاہیے نا, میں وہی بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں ڈیبیٹ ہی یہی کرنی چاہیے. وہی ہمیں ڈیبیٹ جو آپ کہہ رہی ہیں کیوں نہیں ہو سکا, وہی ہمیں ڈیبیٹ زیادہ کرنی چاہیے. دیکھیے الیکشن تو ہوتے رہے ہمارے یہاں, اگر صرف جمہوریت یا الیکشن ہی کامیابی ہوتی تو ہمارے یہاں تو 70 میں سب سے زیادہ کامیاب الیکشن ہوئے. اس کے بعد ہمارا ملک 2 لاکھ ہو گیا, سب سے ناکامی اس کے بعد ہوئی. آپ کے سامنے ہے نا, کیونکہ ہم آپس میں ٹرمائل, پولیٹیکل ٹرمائل کرتے رہے. 77 میں بھی یہی ہوا کہ الیکشن ہو گئے, الیکشن کا رزلٹ نہیں مانا گیا, پھر آپس میں پارٹیاں پولیٹیشین کا بہت لیکن ابھی یہ ٹرم آئل کا الزام جو ہے نا شیخ صاحب آپ کے اوپر آ رہا ہے, آپ کے اوپر لگ رہا ہے, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ فیورٹ ہیں. یہ کوئی الزام نہیں, ہم فیورٹ نہیں ہے اور نہ کوئی الزام ہے, نہ کوئی ایک پارٹی کے فیورٹ. پچھلے الیکشن میں جو فیورٹ تھے انہوں نے کوئی رزلٹ دے لیا, چند مہینوں میں ہی تو ان کی کلی کھل گئی. یہ فیورٹ ہونے سے فرض کیجئے الیکشن ہو جائیں گے, ہم فیورٹ ہو جائیں گے, ہم حکومت بنا, کیا ہم رزلٹ دے پائیں گے؟ ان حالات میں ہمیں اس کو ٹھیک کرنا ہے تاکہ ہم ملک کو بہتر کریں نا. پولیٹیشین کا کام ہے, پولیٹیشین اور باقی ادارے بھی, باقی اداروں نے بھی کوئی رول جو پلے کیا اس کو بہتری کرنی ہے. جہاں پہ لکونات ہیں, خرابیاں ہیں, ان کو ٹھیک کرنا ہے. سب سے پہلے ہمیں پولیٹیکل ٹرمائل اپنا ختم کرنا پڑے گا. یہ یعنی جائز بات کریں, پالیسیز پہ ضرور بات کریں, لیکن یہ جو ہم نے دشمنی لگا دی ہے نا, چور ڈاکو کی گردان کر, یہاں ہر جگہ اچھے لوگ بھی ہیں, برے لوگ بھی ہیں. صرف ایک دوسرے کے اوپر الزام لگانے سے ملک بہتر نہیں ہو سکا. اچھا پھر اپنے پورے علاقے میں ریجن میں دیکھ لے, نہ صرف ہمارا اپنے ملک میں جھگڑا ہے, ہم پورے ریجن میں ہر ایک سے لڑے ہوئے ہیں. صحیح ہے, یہ اسی کو کنٹینیو کرتے ہیں. شیخ صاحب سارا بانو صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہیں. تو میں یہ بڑا امپورٹنٹ بات کر رہا ہوں کہ انڈیا سے ہماری جو کشمیر کا میٹر ہے ہمیں ریزالو کرنا ہوگا. ان کو چاہیے, انڈیا کو چاہیے بڑے بھائی کی حیثیت سے, اگر ہم مسلسل لڑتے رہے یہاں نہ ہمارے یہاں نہ انویسٹمنٹ آئے گی, نہ ہمارے یہاں ریونیو اکٹھا ہو پا رہا ہے, ہم اسمگلنگ کو بھی ابھی تک روک نہیں پائے. یہی تو پوائنٹ ہے شیخ صاحب, بڑی اچھی باتیں کر رہے ہیں آپ, بڑی بہت ایکوریٹ باتیں کر رہے ہیں. حل نکالنا ہے نا, حل نکال کے ملک بہتر کرے, ملک بہتر کرے. میں آپ کو بتاؤں کیا کیا ہم نے, اب پورا ریجن تو ترقی کر گیا, بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا اور ہم کہاں رہ گئے. ہمیں دیکھنا یہ کہ کیا وجوہات ہوئی اور کس طرح ملک کو بہتر کرنا. ٹھیک ہے, یہ باتیں اتنی خوبصورت ہیں شیخ صاحب کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں گھنٹے کا پروگرام 2 گھنٹے پہ لے جاؤں اور یہی باتیں سنتی رہوں آپ کے منہ سے, لیکن کیا کرے, وقت کی قلت ہے. سارا بانو صاحبہ 16 مہینے گورنمنٹ رہی, 16 مہینے میں کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوا, ڈالر نہیں پکڑا گیا, اسمگلنگ نہیں روکی گئی, ایرانی تیل کے اوپر کوئی کام نہیں ہوا. آپ سمجھتی ہیں کہ یہ جو کام نگران گورنمنٹ کر رہی ہے, ابھی کریڈٹ جا رہا ہے, یہ کام یہ لوگ بھی کر سکتے تھے اور یہ کریڈٹ ان کے پاس چلا جاتا سارا کا سارا؟ السلام علیکم, تھوڑی سی آپ کی آواز کم آ رہی ہے, اب لیکن مجھے سوال سمجھ آ گیا. جی بالکل صحیح بات ہے, یہ تو بہت سوالیہ نشان ہے کہ 16 ماہ میں ایک جو وہ کہتے ہیں نا سیاست کے سب اکٹھے تھے, تو یہ ایسے قدم کیوں نہ اٹھا سکے؟ کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ لوپ ہولز کہاں کہاں پر ہیں؟ اور 16 ماہ اسمگلنگ کی بات بھی بہت زیادہ ہوتی رہی, اسپیشلی ایران سے تیل کی اسمگلنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر, لیکن انہوں نے کیا نہیں. تو اب جو یہ سارا آپریشن ہو رہا ہے, یہ تاثر, اب فرما اس میں دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ تاثر دینے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ جو انہوں نے خود کیا ہے, جو سیاستدان بیٹھے ہوئے تھے, کہ سیاستدان کسی کام کے نہیں ہیں. یہ کام ان کو عوام کے سامنے, مطلب یہ کہ یہ اپنے سب چیزیں کرنے کے لیے آئے تھے, عوام کی یا ملک کی فکر نہیں ہے. دوسرا تو بہت بڑا سوالیہ نشان ہے, اور آئی ایم سوری, بس اب کیا ڈھک چھپ کے بات کرنی. نگراں حکومت میں تو وہ پنجابی میں بولے تپڑ نہیں ہے اتنے سارے سٹیپس اٹھانے کے. اگر آپ پوری کابینہ کو بند کر کے وہ چہرے اپنے سامنے لے کر آئیں تو میرا نہیں خیال کہ وہ یہ کام کر سکتے ہیں. ظاہر ہے ہمارے اداروں نے انیشیٹو لیا ہے, تو افسوس یہی ہے کہ جب یہ 16 ماہ کہتے رہے کہ ہم ایک سچ پر ہیں,
IMF का वो कर्जा लेना हो, वो ग्रीन इनिशिएटिव हो, इवन 12 करोड़ का पुल हो, तो ये वाला चीज पहले क्यों नहीं उठाई गई? और दूसरा, मैं नहीं समझती कि ये बिल्कुल कैसे बताऊं मैं आपको, ऐसे ही बता दें जैसे बता रहे बट ऐसे ही है, ये थोड़ी बहुत हिलजुल है। ठीक ठीक। एक आप कह रहे हैं ना कि बिल्कुल ही माफियाज का खात्मा हो जाएगा या खात्मा नजर आ रहा है, वो मुझे नहीं आ रहा, क्योंकि हमारी नाक के नीचे से ये सब चीजें हुई हैं। वो कह रहे हैं कि सुरमा चुराया गया दिन दहाड़े हमारी आंखों के, ये बस ऐसी थोड़ी सी गोंगलुओं पर से मिट्टी झाड़ना लग रही है। अच्छा वो आपने वो पंजाबी की मिसाल दे दी कि गोंगला तो मिट्टी चाटना, ऐसा ही है ना? ठीक है सारा बानो साहब, बहुत शुक्रिया। देखिए ना, क्या आपको और मुझे नहीं पता क्या ये सब चीजें खत्म हो जाएंगी? क्या आइंदा आपको नहीं वो पता चलेगा? क्या ये गंदम की बोरियों को क्या पहले नहीं पता था? आज 15,000 गंदम की बोरियां पकड़ी गई, आज 15,000 चीनी की बोरियां पकड़ी गई। मैं तो ये कह रही हूँ कि 85,000 पार हो चुकी हैं। 85,000 को निकाल के 15,000 पकड़वा दी गई है। यही तो सवाल मैं तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह करती हूँ कि रेंजर्स ने कोई काम किया, वरना तो 92 के बाद से रेंजर्स बहुत मोहतरम इदारा है, उनके लिए दिल में इज्जत है। लेकिन मुझे कराची में कोई ऐसा काम नजर नहीं आया, क्योंकि 96 के बाद से मैं भी कराची की ही रिहायशी हूँ। 96 के बाद से तो ये तो ना मुझे स्ट्रीट क्राइम नजर खत्म होता हुआ आया। इवन हमारे जो अभी के जो है वजीर यहाँ के दाखिला, वो कह रहे हैं कि मोबाइल किसी ऐसी जगह पर छुपा के रखें जहाँ पर आपको चोर की पहुंच ना हो। तो मैं सोच रही हूँ कि कौन सी जगह हो सकती है जहाँ पर चोर की पहुंच ना हो। और गवर्नर साहब कह रहे हैं कि भले मोबाइल छीन लें लेकिन मारिए मत। मैं ये रेंजर्स के हवाले से यही बात है ना, यही तो प्रॉब्लम है साहब। मैं चाहूंगी इरशाद भट्टी साहब को भी इन्वॉल्व कर ले। इरशाद साहब देखिए, ये जो है ना, ये छोटी स्टेटमेंट्स नहीं होती हैं, बड़ी स्टेटमेंट्स होती हैं। इसके ज़ाहिर है कि इम्पैक्ट भी उस तरह बड़े होते हैं। मुझे बताइए कि ये काम वाकईतन ये लोग क्यों नहीं कर सके? हालांकि बड़ी जमातें हैं, बड़ी जमातें इक़्तिदार में आई थी, ये निगरान गवर्नमेंट क्यों और कैसे कर रही है? हालांकि तो इलेक्शन लड़ के भी नहीं आए लोग। पहली बात तो ये है कि ये काम करने नहीं आए थे, जो काम करने आए थे वो उन्होंने कर लिए। उन्होंने उन कामों में कोई कसर छोड़ी हो तो मुझे बता दीजिए, कोई काम रह गया हो उनका तो मुझे बता दीजिए। वो तो यही काम करने आए थे और वो कर रहे हैं, और करके चले गए, और दोबारा आएंगे तो वही करेंगे। और दूसरी बात ये है कि अब क्या करें हम इस मुल्क का, यानी अब सायरा बानो साहबा को ये जो क्रैक डाउन है इसमें इसका एंड रिजल्ट लगता नहीं नजर आ रहा। हो सकता है ऐसे ही हो, लेकिन कहीं ना कहीं तो कुछ करना है ना, कुछ ना कुछ तो करेंगे ना। क्या करें फिर? 335 रुपए से डॉलर 290 रुपए पे आ गया। अब मैं उसको रोऊं कि ये फिर वापस चला जाएगा, कि इसको इस खुशी में मनाऊं कि ये अब वापस आ गया है। ये जो बोरियां पड़ी हुई थी, ये कहां पड़ी हुई थी, ये क्यों पड़ी हुई थी, ये भी एक सवाल है। लेकिन अगर ये बोरियां पकड़ी जा रही हैं तो ये भी एक अच्छी बात है। और लेकिन मैं ये बड़ी लंबी बहस है। मैं आपको आपने एक बड़ा लफ्ज़ बोला, हालांकि और परवेज़ मुशर्रफ ने जब धावा बोला तो क्या किया? परवेज़ मुशर्रफ साहब ने जब धावा बोला तो आइन तोड़ा, पार्लियामेंट को अपने ताबे बना, अदलिया को बेतौकीर किया, इलेक्शन से भागे। वो ये 4 काम उन्होंने की, और वो कहलाए फौजी आमर। बिल्कुल। आप मुझे बताएं 15 महीनों में क्या हुआ है? आइन टूटा है कि नहीं टूटा? पार्लियामेंट को ताबे बनाया गया है कि नहीं? कि अधूरी और जाली पार्लियामेंट जिसको PDM कहती थी। अदलिया को बेतौकीर किया गया है कि नहीं किया गया? इलेक्शन से भागे हैं कि नहीं भागे? ये हमारे जमहूरियत पसंद है? फिर ये परवेज मुशर्रफ से अच्छे हैं? इस मुल्क में 2 निज़ाम आए हैं, पहले भी कई बार बताता हूँ, फौजी आमरीत, सिविलियन आमरीत। जमहूरियत आई नहीं, उसके लिए तो मैं तरस रहा हूँ। और फिर परवेज मुशर्रफ जब ने धावा बोलकर जब वो वापस गया तो डॉलर 60 रुपए पर था, स्टील मिल मुनाफे में थी, कर्जा 6000 अरब था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया परवेज मुशर्रफ ने दिया, बेस्ट बल्दियाती निज़ाम, लोग MNA की सीटें छोड़ के नाज़म बन रहे थे, ये परवेज मुशर्रफ का था। पार्लियामेंट में खवातीन की नशिस्तें परवेज मुशर्रफ, नेपरा, ओगरा, नादरा, ये सारे मैं इनसे तवक्को कर रहा था, ये अपने मोहतरम भाइयों से, और इनको ही मैं चाहता हूं कि यही काम करें। लेकिन जब ये अपनी स्पेस नहीं छोड़ेंगे तो फिर क्रैकडाउन कोई और करेगा। जब अपनी स्पेस नहीं, ये अपने कामों में लगे रहेंगे तो फिर कोई और दूसरा आके काम करेगा, और फिर वहां इनकी छुई मुई जमहूरियत को तकलीफ होती है, करती है। अब मुझे आखिरी एक बात
کہ میں معذرت چاہتا ہوں اگر کسی کو دل آزاری ہوئی، لیکن جب میں دیکھتا ہوں کہ بھٹو صاحب فاطمہ جناح کے خلاف الیکشن مہم کے انچارج تھے، بے نظیر بھٹو پرویز مشرف کے ماشاء اللہ کو ویلکم کہہ رہی ہیں، اور نواز شریف صاحب ہر مشکل وقت میں ڈیل کر کے چلے جاتے ہیں، تو میں کیا کروں یار؟ میں کس کو رہوں؟ میں آپ کا ووٹر نہ صحیح لیکن اس ملک کا شہری ہوں، میں آپ سے ہی سوال کروں گا نا، کیونکہ آپ منتخب ہو کے آتے ہیں میرے جیسوں کے ووٹوں سے اور پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، آپ نے میرے مسائل حل کرنے، جو فوجی آمریتیں ہیں، جو دوسرے ادارے ہیں، ان کو آپ نے جواب دہ بنانا ہے۔ جب آپ خود اپنی منجی تھلے ڈانگ نہیں مار سکتے، آپ نہیں کر سکتے، اپنی بکل دے اندر چور کو نہیں نکال سکتے، تو پھر یہی حال ہوگا۔ اور میں کہہ رہا ہوں کہ اب بھی سمجھ جاؤ، اب بھی یہ لیول پلینگ اور ان چیزوں سے آگے نکلو، خدا کے لیے اس ملک کو سنبھالو، اس قوم کو سنبھالو، آگے بڑھو اور اپنا کردار ادا کرو، اس سے پہلے کہ لوگ تنگ آ جائیں، لوگ انارکی پھیل جائے، کوئی یہ ملک انارکی کی طرف چلا جائے۔ ہم تو بہت مشکل میں زندگی گزار رہے ہیں۔ صحیح ہے، واقعی مشکل میں زندگی تو گزار رہے ہیں، جس طرح بل آ رہے ہیں، جس طرح بچوں کی فیس نکالتے ہوئے تکلیف ہو رہی ہے، آٹا چینی دال پورا نہیں ہو رہا ہے، اور اب تو سردی آنے والی ہے تو گیس بھی پوری نہیں ہوگی لوگوں کی، تو یہ بیسک مسائل ہیں لوگوں کے جن پر آج تک ٹل ڈیٹ کام نہیں ہوا ہے پراپر طریقے سے، اس لیے مسائل بار بار آتے ہیں۔ لیکن بہرحال اس کا حل ایک ہے، وہ ہے الیکشن کب، کیسے، کہاں، اس پہ ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ تیمور تالپور صاحب، نواز شریف کی واپسی کی تیاری نون لیگ والے کر رہے ہیں بڑے زور و شور کے ساتھ، تو مجھے بتائیں اگر وہ خدا نہ خواستہ، اب تم دعا کر رہے ہیں کہ وہ آ جائیں، نہیں آتے تو آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن پھر ہونے چاہیے کہ ان کا ویٹ کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے فروا، الیکشن تو ایک کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگ ہے، اس پہ تو 90 دن کے اندر آپ کو الیکشن کرانے اب آپ کی مجبوری ہے، ڈیلیمیٹیشنز ہیں، تو آپ اس کو تھوڑا آگے لے کے جا رہے ہیں۔ پر میں سمجھتا ہوں الیکشن تو کسی صورت، کسی بھی وجہ سے روکے نہیں جا سکتے۔ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں اور چیئرمین بلاول بھٹو نے ان کو ویلکم بھی کیا ہے، ان کو پہلے بھی ایڈوائز دی تھی کہ آئیں ہمارے ساتھ لڑیں، کیسز کو فیس کریں اور سیاست میں پرجوش اپنا جو ہے سینٹیمنٹس ڈالیں۔ تو اسی طرح سے آئی ایم شیور کہ نواز شریف صاحب نے جو پروگرام بنایا ہے وہ آئیں گے اور آ کے ان چیزوں کو فیس کریں گے، اور الیکشن جیسے کہ میں نے کہا اس پہ کوئی ہمارا کمپرومائز نہیں ہے فردر ڈیلے کا۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ لوگ اس بات پہ فارم ہیں کہ الیکشنز جو ہیں وہ چلے 120 دن کا ہے اس میں ہو جائے، لیکن الیکشن ہو جائیں۔ تو یہ بات تو نون لیگ بھی کر رہی ہے، لیکن نون لیگ ایک اور بھی بات کر رہی ہے نا شیخ صاحب، وہ یہ کر رہے ہیں کہ دوبارہ سے وہ میاں دے نعرے وجن گے، میاں صاحب آ رہے ہیں، تیاری مکمل ہے۔ تو مریم صاحبہ پہ میں نے سنا ہے کہ ان کو لے کر آئیں گی، روانگی ہے ان کی لندن، تو واپس پھر باپ بیٹی دونوں آئیں گے اور پھر الیکشن کی طرف آپ کا ایک موقف بنے گا؟ جی فروا، بات یہ ہے کہ میاں صاحب آ رہے ہیں، بالکل آ رہے ہیں، اور سب ہم ان کو ویلکم کر رہے ہیں بھرپور طور پہ، اور چاہ رہے ہیں کہ وہ آئیں۔ اور لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میاں صاحب بھی اس بار یہی چاہیں گے کہ ملک کے اندر یہ جو پولیٹیکل ٹرمائل ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں۔ وہ اب اس طرح نہیں ہوگا، وہ خود ان کی خواہش ہوگی کہ سب کو ساتھ لے کے چلیں، کیونکہ میاں صاحب کی جو اس وقت حیثیت ہے نا، وہ 3 بار پہلے پرائم منسٹر رہ چکے ہیں، اور اب تک ہم نے عوام کو وہ رزلٹ نہیں دیے جو وعدے کیے تھے۔ میں تو کھل کے بات کر رہا ہوں بھٹی صاحب کی بات کہ کیا ہم نے کیا ہے۔ دیکھیے ہمیں تو بہت کچھ کرنا ہے، اور الیکشن بھی ہو جائیں گے، لیکن الیکشن کو اگر اس طرح ہوئے نا جس طرح 18 میں ہوئے یا ابھی جو الیکشن ابھی تک کی جو صورتحال ہے، تو کوئی ریزلٹ نہیں آئے گا۔ جو نئی حکومت بنے گی وہ 6 مہینے کے اندر سارے لوگ اس سے فیڈ اپ ہو جائیں گے، کیونکہ پولیٹیکل حالات بھی اور سیاسی اور معاشی حالات بہت ہی دیگر گوں ہیں۔ اس بار ہماری خواہش ہے میاں صاحب تشریف لائیں، لیکن وہ آ کے ایک پولیٹیکل ٹرمائل کو ختم کریں، سب کے ساتھ مل جل کے ایک ایسا ماحول پیدا ہو ملک کے اندر بھی اور اپنے پڑوسیوں میں بھی۔ میں آپ کو بار بار واضح کر رہا ہوں، کیونکہ کیا ہوا ہے، ہم نے ہماری تجارت جو ہے نا، ہماری یہ چھوڑ کے گئے، پی ٹی آئی چھوڑ کے کیا گئی، $70 ارب کی امپورٹ تھی اور $30 ارب کی ایکسپورٹ تھی۔ میں نے 19 دن، یہ 16 مہینے کی باتیں تو کر رہے ہیں، میری 12 مئی 2022 کو 25 منٹ کی تقریر ہے اسمبلی میں، جس وقت میں نے کہا تھا کہ ہماری معیشت وینٹیلیٹر پہ ہے، پہلے اپنے اس بچے کو جو وینٹیلیٹر پہ اس کو بچا دے، ہم باقی جلد سے جلد بھی کر لیں گے، الیکشن بھی کر لیں گے۔ یعنی اس وقت
जी जी ब्रेक का कहा जा रहा था, ब्रेक से लेकिन हम सबको मिलकर चार्टर ऑफ इकॉनमी करनी पड़ेगी। ठीक है, चार्टर ऑफ एक इकॉनमी छोटा के सा सवाल, मैंने कहा बगैर ये इलेक्शन हो भी जाएंगे ना तो कोई रिजल्ट नहीं है। एक जसारत जो है वो, चले मैं ब्रेक के बाद कर लेती हूँ क्योंकि प्रोड्यूसर साहब बार बार कह रहे हैं ब्रेक ब्रेक, तो ब्रेक लगा देते हैं, ब्रेक ले लेते हैं, फिर ब्रेक से वापस आते हैं तो एक छोटा सा सवाल जो है वो तीनों मेहमानों से करते हैं। वेलकम बैक भट्टी साहब। मियां साहब वापस आ जाते हैं, तमाम तर सियासी जमातें मिल बैठ के बात कर लेती हैं, पीटीआई होगी? ये तो अब अभी तक अनफोल्ड होनी है चीज़ें बहुत सारी, अभी तक बहुत सारा इफ़ एंड बट्स हैं, लेकिन मैं शेख साहब से एग्री करता हूँ कि किस्मत के नसीब बहुत अच्छे हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के, उनको अल्लाह एक और मौका दे रहा है वापसी का, और वो बड़े बनते और वहाँ से बैठ के कहते कि ये मेरा मुल्क और मेरी कौम इस वक्त बहुत बुरानों में है, हम आए सारे मिलकर बैठें और इन बुरानों से निकालें, क्योंकि अब ये किसी एक जमात के बस की बात नहीं रह गई, तो इसलिए कि ये करें। लेकिन मुझे दुख ये हुआ कि उन्होंने वही पुराना राग अलापा कि जनरल फैज़ बाजवा, जनरल फैज़ हमीद, साकिब निसार साजिशी हैं, मुजरम हैं, इनका एहतसाब होगा, मिट्टी पाओ नहीं चलेगी। नवाज शरीफ साहब, मैं समझ सकता हूँ कि नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं और वो वापस आकर क्या कह सकते हैं। मैं एक डील करके गया, डील लेकर गया, बकौल ख्वाजा आसफ के वो इस्टेब्लिशमेंट की मदद से गए, मैं सब सेट करके आ रहा हूँ, बकौल मुस्लिम लीगी के रिस्क ज़ीरो हो चुका है और गारंटी मिल चुकी है, मैं वोट को इज्जत दिलाने आ रहा हूँ, वो तो दफन कर चुके। मेरी कारकर्दगी कमाल की, वो 15 महीने देख लें, उनके अलावा उनके सारे लोग शामिल थे, इसहाक डार समेत। मैं चंद हफ्तों के लिए इलाज के लिए गया था, चंद साल क्यों लग गए। लेकिन मेरी सवाल ये है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से, अल्लाह आपको मौका दे रहा है, आएँ और इस मुल्क के लिए कुछ अगर कर सकते हैं तो कर लें, आप पहले फेस करें केसों को और फिर अगर अल्लाह आपको मौका देता है तो करें। अगर ये जिनको आपने मुजरम कहा है, अगर ये मुजरम थे तो मुझे ये बताएं इन मुजरमों से आप डील करके क्यों गए और इन मुजरमों को आपने एक्सटेंशन क्यों दी और 15 महीने इन मुजरमों पर आप खामोश क्यों रहे। तो प्लीज अल्लाह के नाम पे आप उम्र के इस हिस्से में ना कुछ करें। मैं अब लफ्ज झूठ या कोई इस तरह की चीजें नहीं इस्तेमाल करना चाहता, बस करें, ये मुल्क लुट गया है। मेरे पास वक्त बहुत कम है, 1.5 मिनट रह गए। शेख साहब आपका इस पे कमेंट, जिनका नाम ले रहे हैं उनको पकड़ेंगे? नहीं, मैं एग्री करता हूँ, मैं एग्री करता हूँ, मियाँ साहब इस पोजीशन में है, अब उनको तमाम पिछली बातों को भुला के, क्योंकि मुल्क हमारा उसके बगैर ये टर्माइल जब तक खत्म नहीं होगा ना, ये सिर्फ हमारे मुल्क के अंदर नहीं बल्कि हमारे यहाँ कोई इन्वेस्टमेंट नहीं कर रहा, कोई बंदा आ नहीं रहा, लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल, हम पड़ोसियों से तल्लुकात, ये सारे मामलात पे हमें बड़े ठंडे दिल से बैठ के चार्टर ऑफ इकॉनमी करनी पड़ेगी, गौर करना पड़ेगा, क्योंकि मुल्क हम बहुत पीछे रह गया, आबादी बढ़ रही है, हमारे रेवेन्यू हो नहीं रहा, सिर्फ कर्जे ही कर्जे ले रहे हैं, कर्जों पे कोई मुल्क नहीं चल सकता। हमें हल बैठ के यही सोचना चाहिए कि मिल के हल क्या निकाला जाए और इंशाल्लाह निकलेगा, अदरवाइज अगर यही सूरत हाल रही तो नहीं चलेगा, फिर बहुत और तकलीफ में चलेगा। आपके नजदीक पीटीआई के साथ बातचीत हो सकती है? देखिए, पीटीआई को आप एक लेबल लगा सकते हैं जिसमें डूज एंड डू नॉट्स हैं। जाहिर बात है, जो इन चीजों में इन्वॉल्व रहे, जो 9 मई के वाकयात में मास्टरमाइंड थे, उनके हाथों में चले, उनको तो हम कभी उनसे बात नहीं कर सकते, ना कभी सोचेंगे करने का। इन्वॉल्व उनके साथ बातचीत कर सकती है पीपल्स पार्टी? बिल्कुल, उनके साथ पीपल्स पार्टी बात कर सकती है, जो बिल्कुल साफ क्लीन चिट है। इरादा तो बिल्कुल भी नहीं है, राब्ता भी नहीं है, पर इट इज अ पॉसिबिलिटी, इसको हम रूल आउट नहीं कर सकते। ठीक है, बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। वक्त नाज़रीन खत्म हो गया है, अगले हफ्ते फिर मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।